बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक अहम जानकारी मुगल रोड के हवाले से भी और एक अहम जानकारी आपको राजौरी थन्ना मंडी और बफलियाज रोड के हवाले से देते हैं। आपको बताते चलें कि दौरान शब जिस तरीके से लगातार बारिशों का सिलसिला जारी रहा और पिछले 3 दिन से जो है लगातार अवाम एहतजाज कर रही है कि राजौरी से बफलियाज रोड जो है इसको ठीक किया जाए ताकि गाड़ियों की आमदोरफ्त में कोई परेशानी ना हो। लेकिन आपको बताते चलें इस वक्त की अहम और बड़ी खबर जो है यही है कि राजौरी से बफलियाज रोड और बफलियाज और थन्ना मंडी के बीच का जो एक स्ट्रेच है जिसको डीकेजी का इलाका कहा जाता है, और वहां पर मैं आपको बताऊं कि अभी रोड की इतनी बुरी हालत है कि तकरीबन 200 से ज्यादा गाड़ियां जो है वो अभी दरमांदा है। बहुत सारे मुलाजमीन जो है वो अभी परेशान है क्योंकि वहां पर जो है रोड को ट्रैफिक मूवमेंट के लिए बहाल नहीं किया गया। मैं तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप भी इस रोड पर जो है सफर करने से पहले इंतजामिया से राबता कर लें, क्योंकि अभी तक कोई भी गाड़ी जो है वहां से क्रॉस नहीं हो पाई है। क्योंकि इसके पीछे की साफ वजह यही है कि यहां पर जो है इंतजामिया की गफलत जारी भी है और बीआरओ की गफलत जारी भी है। क्योंकि मैं आपको बताता चलूं कि इससे कबल भी लोगों ने बहुत बार एहतजाज किया लेकिन सुनने वाला कोई नहीं। आज ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन तमाम लोगों के लिए, खासकर राजौरी पुंछ की जनरल पब्लिक के लिए है कि आप लोग अगर पुंछ की तरफ सफर करना चाहते हैं और वहां डीकेजी करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप गलत हैं। आप इस रोड पर सफर ना करें क्योंकि आपको डीकेजी के मकाम पर जो है घंटों जो है वो इंतजार करना पड़ सकता है। आपको मैं बताता चलूं कि इस वक्त तमाम हालात जो है हमारे कैमरे में भी मौजूद है। हम आपको थोड़ी देर बाद वो तस्वीरें भी बताएंगे जहां पर लोग फंसे हुए हैं, लोग एहतजाज कर रहे हैं, चीखो पुकार कर रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ना ही कंस्ट्रक्शन कंपनी को कोई पूछ रहा है और ना ही बीआरओ को कोई पूछ रहा है। जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ मोहम्मद यासीन चौधरी साहब, उनसे भी गुजारिश है, और जिला तरक्याती कमिश्नर राजौरी, उनसे भी गुजारिश है कि आप दोनों जिला मजिस्ट्रेट जो है वो इस पर संगीन नोटिस ले और देखें कि जो डीकेजी का इलाका है उससे अगर हम बफलियाज की तरफ की बात करें जिसको दिनार कहा जाता है उसकी क्या हालत है। लोग परेशान हैं और रात से वहां पर लोग फंसे हुए हैं, बच्चे फंसे हुए हैं, मरीज फंसे हुए हैं, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं। इंतजामिया के कान तक जू नहीं रिंग रही है। और सवाल सबसे बड़ा यह है कि क्या इस अवाम को जो एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक मोटी रकम गालबन 400 करोड़ से ज्यादा की रकम जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहां पर दी थी, लेकिन इंतजामिया की गफलत जारी, यहां पर बीआरओ की गफलत जारी साफ देखने को मिलेगी। क्योंकि यहां पर रोड मेंटेनेंस बिल्कुल नहीं है। अवाम मरती है तो मर जाए, कोई परवाह नहीं, लेकिन सिर्फ यह है कि जनाब यहां से रेत और बजरी बेचना बहुत जरूरी है। मैं आपको बता दूं, शायद कुछ लोग लिखेंगे कि जनाब आप ये बोल रहे हैं, लेकिन मैं ये हकीकतन बात बोल रहा हूं कि वहां पर लोग रात के फंसे हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं इंतजामिया का कोई बंदा वहां नहीं पहुंचा, वहां पर कोई बीआरओ का बंदा नहीं पहुंचा और लोग परेशान है, लोग रो रहे हैं, चीखो पुकार कर रहे हैं, सुनने वाला कोई नहीं। तो इसलिए ये वीडियो बनाने का मकसद, ये मैसेज पहुंचाने का आप लोगों तक यही मकसद है कि आप लोग इस रोड पर सफर ना करें जब तक इंतजामिया की तरफ से कुछ क्लैरिफिकेशन नहीं आता है। इंतजामिया अभी खामोश है। सोचने की बात यह है कि इवाम का पुरसाने हाल कौन है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर ये अवाम चीखो पुकार कर रही है, रो रही है, एहतजाज पे एहतजाज कर रही है, मुलाजमीन फंसे हुए हैं। जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ मोहम्मद यासीन चौधरी साहब से मेरी गुजारिश है कि पुंछ के बेशतर मुलाजमीन अभी भी फंसे हुए हैं, लिहाजा उनकी नौकरी का ख्याल करके आप बीआरओ को थोड़ा सा झाड़िए, आप कंपनी को थोड़ा सा झाड़िए। जिला तरक्याती कमिश्नर राजौरी से भी गुजारिश है कि इस रोड की कुशादगी का काम तो चल रहा है, पिछले 4 साल से हम सुन रहे हैं, और यहां पर जो अगर 15 किलोमीटर का स्ट्रेच अगर 4 साल में तैयार नहीं हुआ तो यकीनन ये रोड जो है वो ता कयामत तैयार नहीं होगी, वो तो मुझे पता है। लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है कि क्या इंतजामिया इस रोड पे पब्लिक की चलने के लिए जो है वो भी तैयार नहीं कर पा रही है। तो इसके पीछे वजह क्या है? सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या इंतजामिया जो है वो चुप क्यों है, खामोश क्यों है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से मैं गुजारिश करूंगा कि जनाब आपने राजौरी पुंछ को अनंतनाग के साथ तो जोड़ दिया, लेकिन सड़क को इस हाल में नहीं बनाया, सड़क को बेहतर हाल में नहीं बनाया कि जनाब आप कम से कम इस सड़क को ट्रैफिक मूवमेंट के लिए बहाल कर पाते। मैं आपको बता दूं कि सबसे बड़ी खबर इस वक्त यही है कि राजौरी थन्ना मंडी और बफलियाज रोड की बुरी हालत है। अवाम परेशान है, एहतजाज पे एहतजाज कर रही है, इंतजामिया सुनने को तैयार नहीं और बीआरओ अपनी मस्ती में है। कंस्ट्रक्शन कंपनी की गुंडागर्दी यहां पर चल रही है, अवाम परेशान है। लिहाजा अवाम के लिए सोचा जाए। और ये लोग जो इस वक्त इस मुगल रोड पर रवा दवा है, ये मुझे बता दीजिएगा खुदारा
کہ یہ لوگ کہاں پر جائیں گے. ان لوگوں کو یہی کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے اس روڈ پر سفر نہ کریں. میں یہ کہوں گا سفر نہ کریں، کیونکہ اگر آپ سفر کریں گے تو یقینی طور پر آپ جو ہے یہاں پر جو ہے پھنس جائیں گے. مغل روڈ پر آپ سفر نہ کریں. تو میں کہیں نہ کہیں میرے ساتھ یہاں پر جو کنسٹرکشن کمپنی کے ایک ٹھیکیدار ہیں، میں ان سے بھی بات کروں گا. سر کیا کہیں گے آپ؟ لوگ پریشان ہیں اور سب سے بڑا سوال ہے رات سے لوگ پھنسے ہوئے، کیا کہیں گے آپ؟ بھائی میں آپ کو بتاؤں راج بھائی، پہلے تو آپ کا شکریہ بہت بہت. ایکچولی مجھے بھی کافی کالز وغیرہ آ رہی ہیں، تو میں نے کافی دیر سے بولا ہے کہ میں نے کام بند کر دیا ہوا ہے، کام چھوڑ دیا ہوا ہے، کیونکہ مجھے ڈی ایس پی صاحب کا فون آیا، ایس ایچ او صاحب کا فون آیا، سپریم کورٹ سے سب فون کر رہے ہیں، اور اوسی صاحب اپنا آرمی کے آفیسر ہیں، ان کا فون آیا کہ بھائی اس طریقے سے پرابلم ہے. میں آپ کو بتاؤں انفیکٹ یہ ہے کہ پچھلے مہینے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ایک مہینہ بھی ہماری جو ہے مشین وہ صحیح طریقے سے نہیں چلی ہے. تو مجھے بتائیے آپ نے کام کیوں بند کیا؟ آپ مجھے بتائیے کام کیوں بند کیا آپ نے، وجہ کیا رہی؟ نہ ہی ڈیزل ہے، نہ ہی ان کے پاس کوئی انہوں نے سیلری وغیرہ دی ہے، نہ ہی انہوں نے کوئی پیسے دیے. اتنی پرابلم ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا ہر مہینے کا یہ ہے کہ آپ ہمارا ڈاٹا اٹھا کے دیکھ لو کہ مہینے میں 10 دن صرف کام چلتا ہے، صرف 10 دن کام چلتا ہے. اور میکسیمم جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ پولیس ہے، چاہے وہ سول ہے، چاہے وہ اپنا پولیس ایڈمنسٹریشن ہے، سول ایڈمنسٹریشن ہے، چاہے وہ سول لوگ ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہمیں آ کے گالیاں دیتے ہیں اور الٹا سیدھا بولتے ہیں، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یہی لوگ جو ہیں یہاں پہ کام کر رہے ہیں. ادروائز اس کا یہ ہے کہ صرف اگر صحیح طریقے سے کام چلا جائے تو ایک مہینے کا کام ہے، صرف ایک مہینے کا کام ہے. لیکن ان کا تو مجھے بتائیے ابھی جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں، درماندہ ہیں، پریشان حال ہیں، بزرگ ہیں، بچے ہیں، عورتیں ہیں اور ملازم ہیں، ان کے لیے کیا سوچا ہے پھر؟ اگر آپ ٹھیکیدار بحیثیت یہ بول رہے کہ میں کام نہیں کر رہا ہوں، تو آخر کام کون کرے گا؟ ان لوگوں کو کون نکالے گا؟ یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے اپنا عید کی بات ہے، عید میں سرم کورٹ میں پروٹیسٹ ہوا، رجوری میں پروٹیسٹ ہوا. چھوٹا ملازم جو 10,000 والا ملازم، اس نے بھی پروٹیسٹ کیا ہے، چاہے وہ ان کا لانگری ہے، چاہے ان کا ڈرائیور ہے، چاہے ان کا آپریٹر ہے. سر وہ میں بتاؤں آپ کو کہ آپ کریشر پہ چلے جائیں، کہیں بھی آپ سائڈ پہ چلے جائیں، ان کی ٹوٹلی سائڈ بند ہے. میری اوسی صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، میری کمانڈنٹ صاحب سے بات ہوئی. اوسی صاحب کو میں نے کال کر کے بولا کہ اس کو کم سے کم اسٹریم لائن تو کرو یار، اتنا ہمیں تنگ کر کے رکھا ہوا. لیکن ان کو نہ ہی کسی میڈیا کا ڈر ہے، نہ ہی کسی ایڈمنسٹریشن کا ڈر ہے، نہ ہی کسی اپنے کلائنٹ کا ڈر ہے، کسی کا بھی ڈر ہے. یہ اپنی من مرضی سے کام کرتے ہیں، اپنی من مرضی سے آرڈر کرتے ہیں. جب ان کو دل آئے گا یہ کام کریں گے. چلیے بہت بہت شکریہ. بالکل جو وہاں پر ٹھیکیدار تھے ان کے ساتھ ہماری بات ہو رہی تھی، ان کا بالکل صاف کہنا ہے کہ کمپنی کی طرف سے ہمیں کوئی سہولت فراہم نہیں کی جاتی ہے، پیسہ نہیں دیا جاتا. اور میں کمپنی کو یہاں پر بلیم نہیں کروں گا، میں بی آر او کو بلیم کروں گا. چاہے میرے اوپر آپ یہ بولیں کہ جناب آج آپ بی آر او کو کیوں نشانہ سادھ رہے ہیں، کیونکہ بی آر او کی یہ غلطی ہے کہ اگر بی آر او اس روڈ کی دیکھ ریکھ نہیں کر سکتی تو خدا را پی ڈبلیو ڈی کے حوالے کر دے، اس کو نریگا کے حوالے کر دے. سب سے بڑا سوال ہے، اس کو نریگا کے حوالے کر دے. ایم جی نریگا بی ڈی او صاحب خود کروا دیں گے کام. یہ لوگ جن کو 100 دن کا روزگار ملے گا وہ خود کروا دیں گے یہ کام. خدا را چھوڑ دیجیے اس روڈ کو. اگر بی آر او سے یہ نہیں ہوتا ہے، کنسٹرکشن کمپنی سے نہیں ہوتا ہے، تو خدا را اس کو ڈال دیجیے محکمہ آر ڈی ڈی میں. ہم شاہد صاحب سے اپیل کریں گے، آئیے جناب 100 دن کا روزگار ان غریب لوگوں کو دیجیے، یہاں پر یہ لوگ کام کریں گے، اس روڈ کو چلنے کے لیے بنا دیں گے. سب سے بڑا سوال یہی ہے. آج یہاں پر ٹھیکیدار نے منع کر دیا جناب کہ ہم نہیں یہ روڈ بنائیں گے، پیسہ نہیں ہے. کمپنی اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ رہے ہیں، انتظامیہ خاموش ہے. تو مجھے بتا دیجیے گا خدا را آخر پرسان حال ہے کون؟ اس عوام کے لیے ہم ہمیشہ چیخو پکار کرتے، عوام بھی سوئی ہوئی ہے. یہ عوام پہلے بھی غلام تھی، آج بھی غلام ہے. یہ عوام پہلے نعرے بازی کرتی تھی، آج یہ چاپلوسی کر رہے. یہ بالکل غلام رہیں گے، کیونکہ ان لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ہمارے بنیادی حق ہیں کیا. سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ آج یہ روڈ جو ہے یہ چیخو پکار کر رہی ہے اور سننے والا کوئی نہیں. اس لیے میں گزارش کروں گا تمام راجوری پونچھ کے عوام سے کہ خدا را وایا ڈی کے جی آپ اس روڈ پر سفر نہ کریں، اپنی صحت کو بچائیں، اپنی گاڑی کو بچائیں، اپنے آل عیال کو بچائیں، اور سب سے بڑی بات خود کو بچائیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں. بہت بہت شکریہ آپ تمام ناظرین.